अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज एक नई सुबह के साथ सुबह नूर प्रोग्राम लेकर आपकी खिदमत में मैं सबीन अदनान हाजिर हूँ। और ये वो महीना कि जिसकी रहमतों का शुमार नहीं किया जा सकता, और परवरदिगार का बहुत शुक्र कि उस परवरदिगार ने हमें इस माह की एक और सुबह, बहुत खूबसूरत सुबह, रहमतों वाली सुबह देखना नसीब की। और कौल मासूमीन के हिसाब से, अक़वाल रिवायत रावियों के हिसाब से पूछा गया एक मर्तबा, जो रजब का एक दूसरा नाम है वो शहर असब भी कहा जाता है इसको, यानी शहर महीने को कहा जाता है अरबी में। तो असब, और जब पूछा गया मासूम से, रावी ने पूछा कि इसके मायने क्या हैं, तो इसके मायने हैं उंडेलने के। और जब रावी ने मासूम से सवाल किया कि इस महीने को असब क्यों कहा जा रहा है, तो जवाब मिला कि इस महीने में रहमतें बाकायदा उंडेली जाती हैं। यानी आम महीनों में तो हम परवरदिगार से तलब करते हैं अपने लिए रहमत, अपने लिए मग़फ़िरत, लेकिन इस महीने की फजीलत यह है कि परवरदिगार आलम जो है वो बाकायदा रहमतों को उलटता है। और बस यही हमारी खुश नसीबी होगी कि इस महीने से ज़्यादा इस्तिफ़ादा हासिल करें और रहमतों को जितना समेट सकते हैं अपने दामन में, जितना समेट सकते हैं इबादत के ज़रिए, अपनी इबादत के ज़रिए हम जितना इन रहमतों को समेट सकते हैं समेटने की कोशिश करेंगे। और हाज़रीन, साथ साथ अपने कॉलर्स को मैं मदऊ करूँगी अपने प्रोग्राम में कि यकीनन जिस तरह से प्रोग्राम का सिलसिला जारी है, क्योंकि हम सब जानते हैं, हम लोग जिस तरह से ये जश्न मना रहे हैं मासूमीन का, रजब का, क़यामत पर, तो इस सिलसिले में मैं अपने कॉलर्स को मदऊ करूँगी कि वो प्रोग्राम में कॉलर्स कॉल करें और अपने कोई भी मनक़बत, किसी भी हवाले से कोई बात करना चाहते हैं, रजब के हवाले से, आयम मासूमीन की विलादत के हवाले से, तो यकीनन वो कॉल कर सकते हैं। लेकिन आज भी प्रोग्राम का सिलसिला कुछ इस तरह से है कि हम 2 सेगमेंट्स में ये प्रोग्राम करेंगे। और पहले हमारे पास एक गेस्ट मौजूद हैं, यकीनन मैं उनका भी तारुफ़ कराऊँगी, और दूसरे सेगमेंट में हमारे दूसरे गेस्ट मौजूद होंगे जिनसे हम बाकायदा तफसीली बात करेंगे। तो अब हम अपने पहले गेस्ट की तरफ चलते हैं, और सब इनका तारुफ करने के लिए मेरे पास अल्फाज भी नहीं हैं, क्योंकि बहुत ही उम्दा शख्सियत की मालिक, बहुत ही नफीस इंसान, और यकीनन शायर अहले बैत, शायर इनकलाब जनाब ज़फ़र अब्बास ज़फ़र आज हमारे साथ मौजूद हैं, और जो कि यकीनन अपने कलामात को इस पर अपने जो भी कलाम है उनको अपने हमारे इस प्रोग्राम में पेश करेंगे, नज़राना अक़ीदत पेश करेंगे अहले बैत के हुज़ूर में, और यकीनन हम सब उसको लुत्फ़ अंदोज़ होंगे। लेकिन मैं अपने कॉलर से पर रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर आप कोई भी बात, कोई भी गुफ्तगू करना चाहते हैं या कोई मनक़बत सुनाना चाहते हैं तो प्लीज़ हमें कॉल कीजिएगा। इसके साथ ही चलते हैं हम अपने गेस्ट की तरफ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। मैं शुक्रगुजार हूँ आपकी सुबह 9 में मैं शामिल हुआ हूँ, बहुत मेहरबानी। जी ज़फ़र भाई, आपका भी बहुत शुक्रिया कि आपने अपने कीमती वक्त में से हमारे लिए टाइम निकाला। लेकिन यकीनन इसका बदला तो हम दे ही नहीं सकते, क्योंकि ये खिदमत अहले बैत है, ये अहले बैत का जिक्र है, इसका जज़ा देने वाली आपको पता है कोई और नहीं बीबी बैठी हुई हैं। और बस मैं अब आपको अपने प्रोग्राम में शामिल करूँगी। जी, क्या सिलसिला चल रहा है जश्न के लिहाज से ज़फ़र भाई? आजकल मसरूफियत होंगी आपकी ज़रूर। यहाँ पूरे टोरंटो में मुस्तकिल जश्न, जी जी, में जश्न हो रहा है, तो जाहिर है कि बहुत ही खुसूसी हमारे मासूम हैं, जिनसे मदरसे वाबस्ता हैं, जिनसे यूनिवर्सिटीज़ वाबस्ता हैं। दोनों इमाम हमारे, इमाम मोहम्मद बाक़र अलैहिस्सलाम, इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम, और ये वो वाहिद इमाम हैं जी भी हैं करबला के, जिन्होंने पूरा करबला का वाक़या भी देखा है। इतनी जी जी, इस तरह इल्म बांटा है लोगों में, और दुनिया के इमाम दर के गुलाम थे, तो कि बड़ी खिदमात हैं, बहुत बड़ा मर्तबा गुलाम का। जी ज़फ़र भाई, तो मैं सबसे पहले
اہل بیت ٹی وی دیکھنے عالی مدد پیش کر رہا ہوں، اور اس کے بعد میں چاہوں گا کہ آغاز کلام، کیونکہ آپ کے اور بھی گیسٹ آنے ہیں، تو امام محمد باقر علیہ السلام کی منقبت سے میں آغاز کلام کروں۔ بالکل بالکل، اور ہم سب جیسا کہ پتہ ہے کہ آج کو کل پہلی رجب تھی یہاں پر، اور کچھ جیسے پاکستان میں آج پہلی رجب ہے اور یقیناً جشن کا دن ہے، ولادت کا دن ہے ہمارے پانچویں امام کی۔ بالکل آپ شروع کیجئے اپنا کلام، صلوات سے شروع کریں گے انشاءاللہ۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔ بالکل، درود پڑھ جائیں آپ حضرات میں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم۔ وارث علم پیمبر ہے جناب باقر، وارث علم پیمبر ہے جناب باقر، صحن عابد کے گلے تر ہے جناب باقر، آپ کی خوشیوں سے آغاز رجب ہوتا ہے، آپ کی خوشیوں سے آغاز رجب ہوتا ہے، دین کے ماہ منور ہے جناب باقر، دین کے ماہ منور ہے جناب باقر، فاطمہ بنت حسن کو بھی مبارک یہ پسر، فاطمہ بنت حسن کو بھی مبارک یہ پسر، رونق خانہ شبر ہے جناب باقر، اور کیونکہ رسول اللہ نے انہیں سلام بھیجا تھا حضرت جابر بن عبداللہ الانصاری کے ذریعے، تو میں پیش کر رہا ہوں۔ بھیجا جابر کی زبانی جو پیمبر نے سلام، شان میں کتنے قداور ہیں جناب باقر، شان میں کتنے قداور ہیں جناب باقر، آپ ہی نے تو دیا فقہ کا علم اور حدیث، آپ ہی نے تو دیا فقہ کا علم اور حدیث، رہبروں کے لیے رہبر ہے جناب باقر، رہبروں کے لیے رہبر ہے جناب باقر، اے ظفر مولا تقی اور نقی سے پہلے، کیونکہ مولا تقی اور امام علی نقی علیہ السلام کی بھی ولادت اسی مہینے میں ہے، میں پیش کر رہا ہوں۔ اے ظفر مولا تقی اور نقی سے پہلے، مہمان آج یا جناب باقر، مہمان آج یہاں پر ہے جناب باقر۔
सुभान अल्लाह, बहुत खूबसूरत कलाम। जी ज़फ़र भाई, एक बात आपसे पूछना चाहूँगी कि मैंने अभी भी इस कलाम को सुना, और क्योंकि मैं पहले भी इस कलाम को बहुत गौर से पढ़ चुकी हूँ और सुनती रहती हूँ आपके जी तकरीबन सारे ही कलाम को, मेरी कोशिश होती है। मैं एक चीज़ इसी कलाम के हवाले से अगर बात जी करूँ, शुरू से लेके आखिर तक, जबकि मुझे पता है कुछ बंद आपने इसमें छोड़े हैं वक्त की वजह से, यकीनन मैं सही हूँ, तो मैं ये देखी जी कि जी इतनी मतलब जामे अंदाज में एक नज़म के अंदर कोशिश आपने पूरी की है तकरीबन हर चीज़ के, जिसमें इमाम की विलादत को भी आपने बयान कर दिया, इमाम को, ये बहुत मतलब ये सोच, ये फ़िक्र मतलब बचपन से है या किस तरीके से, आप थोड़ा सा इसको बताएंगे? मैं ये बहुत आपसे पर्सनल सवाल करना चाह रही हूँ, पर लेकिन मेरी ख्वाहिश थी कि मैं आपसे ये बात पूछूँ ज़रूर। हाँ, बात ये है कि ये जितनी चीजें होती हैं तारीखी अदबार से, जी जो बातें होती हैं, उनकी दो ही सोर्स हैं। या तो इंसान खुद मुताला करता है जी या मुताला करने वालों को सुन लेता है। जी तो जाहिर है कि मुताला करने वाले को सुनेगा तो फिर एक चीज हेलो समझ में आती है, जी क्योंकि एक आलिम, एक खतीब, एक मुज्तहिद जब कोई बात बयान करता है तो वो 200-300 किताबें पढ़ के उसका निचोड़ देता है। बिल्कुल तो हम बजाय बहुत सारी किताबें पढ़ने के 1 घंटे की एक आलिम की तकरीर अगर सुन लें तो हमारे इल्म के दरीचे खुल जाते हैं, इल्म के दरवाजे खुल जाते हैं, और वो बहुत सारी मालूमात जो हमें मुख्तलिफ किताबों से मिलनी थी वो हमें मिंबर से मिल जाती हैं एक ही जगह से। माशाल्लाह से, बिल्कुल। बहुत शुक्रिया आपका इस बात को शेयर करने का, क्योंकि अभी मैं देख रही हूँ कि बहुत से न्यू जनरेशन, यंग जनरेशन के जो लोग हैं वो शायरी कर रहे हैं, और वो यकीनन आपके इस तजुर्बे से ज़रूर फ़ायदा उठाने की कोशिश करेंगे, और इसी तरीके जी से न्यू जो नए लोग हैं वो आएंगे तो बहुत अच्छा रहेगा हमारी इसको। जी ज़फ़र भाई, इसके अलावा कोई आप कौन से कलाम की तरफ आप जाएंगे? जी हाँ, बिल्कुल। एक कलाम और मैं पढ़ रहा हूँ, और जिंदगी में पहली दफा पढ़ रहा हूँ, ये तस्बीह और ये ज़फ़र भाई, कलाम। हमारे बहुत साथ एक सारे कॉलर है, प्लीज़ मैं एक कॉलर ले सकती हूँ? जी हाँ, बिल्कुल, आप कॉलर लें। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कौन कॉलर है और कहाँ से? अस्सलाम वालेकुम, मैं पाकिस्तान से बात कर रही हूँ, शाइस्ता। सबसे पहले बहुत ज़्यादा मुबारकबाद आपकी खिदमत में और ज़फर भाई साहब की खिदमत में। बहुत ज़्यादा मुबारकबाद इमाम की आपको जश्न भी। की, विलादत की और ज़हूर की, बल्कि मौला के ज़हूर की बहुत बहुत मुबारक। इमाम बाक़िर अलैहिस्सलाम की आपकी खिदमत में, ज़फर भाई की खिदमत में, कुल मोमिनीन और मोमिनात जो इस वक्त जहाँ हैं, सुन रहे हैं, नहीं सुन रहे हैं, सबको बहुत बहुत मुबारकबाद। खैर मुबारक, खैर आज के मुबारक। हवाले से माशाल्लाह से बड़ा खुशियों भरा महीना रजब जो है वो आ गया है। बिल्कुल। और मैंने ज़फर भाई की वजह से कॉल की, मैंने कहा मुझे देखा इनको, मैंने कहा कि जरूर मैं कॉल करके इनकी खिदमत में हदिया तहदियत पेश करूंगी। बिल्कुल बिल्कुल। कि माशाल्लाह से मौला के बड़े मंजूर नजर शायर हैं, वो जो आप बात कर रही है ना कि वो वही बात है, ऐसे उसी को मैं कंटिन्यू करूंगी कि आप देखें कि जो उलमाए कराम 1 घंटा, 1.25 घंटा या 1.5 घंटे में बात करते हैं, आप ये देखें कि अगर ये स्किप भी कर जाए कुछ अशआर वक्त की कमी की वजह से या जिस वजह से भी, जी तो आप ये देखें कि वो उस बात को 2 मिनट में भी, अगर कम अज कम भी नहीं 1-1.5 मिनट दिया जाए शोराए कराम को, मौला की बड़ी अता होती है शोराए कराम में। बिल्कुल। जो बातें 2 घंटे में, 1.5 घंटे में बताई जाती हैं उलमाए कराम की तरफ से, उनकी अपनी, लेकिन शोराए कराम पे मौला की तरफ से खास अता है। बिल्कुल। तो ज़फर भाई से इल्तमास है कि आपने जानना है अभी रजब में वहाँ पे तो ज़यात पे तो खास तौर पर मुझे दुआ में याद रखिएगा। मौला आपको खुश रखें, आपको आबाद इलाही रखें, आमीन, आपकी तौफीकात में इलाही इजाफा फरमाएं। इलाही बड़ी आमीन। मेहरबानी जी, अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह शुक्रिया आपका बहुत बहुत। जी अल्लाह हाफिज। जी अल्लाह। ज़फर भाई, आप याद रखिएगा ज़रूर इन कॉलर को। एक कॉल और जी है, हाँ। मैं एक कॉल और लूँगी प्लीज़। जी, अस्सलामु बिल्कुल, अलैकुम बिल्कुल। वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कौन कॉलर और कहाँ से? वालेकुम अस्सलाम सिस्टर, मैं सुभान बोल रहा हूँ लंदन से। आपको सलाम और वालेकुम हमारे प्यारे दोस्त को भी सलाम। जी जी। वालेकुम अस्सलाम, वालेकुम सलाम। तो बहुत अच्छी मनकबत माशाल्लाह पढ़ी, और मेरा ख्याल है ये अभी तो लंदन में थे, लग रहा है अभी कनाडा बैठे हुए हैं, इनका जी। पता नहीं चलता। तो मैं एक मनकबत सुनाना चाहूँगा। जी ज़रूर, प्लीज़ सुनाइए। आले मोहम्मद का सिमा बाके उलूमे आले मोहम्मद का आसमां बाकिर
कहाँ का है राज़दां बाकिर अली का रूप है ये मिंबरे सुलूनी पर अली का रूप है ये मिंबरे सुलूनी पर दयार जहल में है इल्म की अज़ां बाकिर सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। पहुँच न पाएंगे अफ़कार उसके साहिल तक पहुँच न पाएंगे अफ़कार उनके साहिल तक फजीलतों का एक बहर बेकरां बाकिर बिखरते जाते हैं शहरों में नूर के जलवे बिखरते सुभान अल्लाह। जाते हैं शहरों में नूर के जलवे आसमान तख़य्युल की कहकशां बाकिर उलूम आले मोहम्मद का आसमान बाकिर। बहुत शुक्रिया आपका, बहुत बहुत शुक्रिया। अब मैं दोबारा अपने मेहमान, अपने गेस्ट की तरफ चलूँगी। ज़फ़र भाई, हेलो जी। ज़फ़र भाई, एक सेकेंड। सलाम, मैं एक मर्तबा फिर से मैं अपने गेस्ट को ज्वाइन करने की कोशिश कर रही हूँ, जब तक कि हम एक ब्रेक की तरफ चलते हैं। जी, मेरी कोशिश है मैं ज्वाइन करूँ जल्द से जल्द ज़फ़र भाई को। अस्सलामुअलैकुम जी नाज़रीन, कुछ टेक्निक की वजूहात। हेलो, अस्सलामुअलैकुम। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। सॉरी ज़फ़र भाई, लाइन में डिस्कनेक्शन हो गई थी कुछ, और हम दोबारा आपको खुशामदीद करते हैं अपने प्रोग्राम में। कॉलर्स की एक कॉलर ने आप बहुत खूबसूरत मनक़बत पेश करी, और अब मैं जी सुभान भाई थे, मैं जानता हूँ सुभान भाई थे, बहुत प्यारा पढ़ते हैं। बहुत अच्छा, जी जी, बहुत अच्छा कलाम इन्होंने पेश जी किया। रानीपुर से, और कॉल डिस्कनेक्ट नहीं हुई थी बल्कि मैंने कर दी थी, घर से कॉल आई थी। अच्छा अब और वो जरूर, क्योंकि आपको पता है कि आप अगर अदनान भाई को कॉल करें वो अटेंड ना करें तो फिर जी जी, नहीं बिल्कुल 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 बिल्कुल। तो ये है जी जी। तो ज़फ़र भाई, माशाल्लाह से आपके कॉल्स भी आ रही हैं अभी आपके सामने। अब आप दूसरा कलाम जो हमें सुना रहे जा रहे हैं, वो यकीनन आपकी चॉइस से है कि कौन सा सुनाएंगे आज। बिल्कुल। रजब और शाबान के हवाले से कलाम है। मैंने कहा था कि पहली दफ़ा इस मनक़बत को मैं खुद पढ़ रहा हूँ। बहुत सारे कलाम ऐसे होते हैं जो हम लिख लेते हैं लेकिन हम पढ़ नहीं पाते हैं, उनकी वजह की वजह से। लेकिन आज मैं इसको पढ़ तो मैं पेश कर रहा हूँ, और जाहिर है कि वो हमारी बहन की भी कॉल थी जी, और इंशाल्लाह दुआओं में
اور بڑی شاعری شناس بہن ہے وہ ہماری، اکثر وہ شاعری کے حوالے سے بات کرتی ہیں جی کال جی کر، جی جی کبھی جی شکر گزار ہوں، اور ان سے گزارش بھی ہے کہ ہمیں دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ بالکل بالکل، جی ظفر بھائی۔ جی میں پیش کر رہا ہوں۔ رجب اور شعبان یہ مہینے، رجب اور شعبان یہ مہینے ہیں بہار کے، سبحان اللہ۔ کئی نور اترے اس میں پروردگار کے، رجب اور شعبان یہ مہینے ہیں بہار کے، ہے گی نقاب امام زمانہ، بدل جائے گا یہ نظام زمانہ، جہاں پھر سے دیکھے گا ہنر ذوالفقار کے، رجب اور شعبان یہ مہینے ہیں بہار کے، صدا کی در مرتضیٰ کی گدائی، امام بری شمس ہو یا بٹائی، صدا کی در مرتضیٰ کی گدائی، امام بری شمس ہو یا بٹائی، قلندر بھی سوئے ہیں عقیدے نکھار کے، رجب اور شعبان یہ مہینے ہیں بہار کے، وہ سلمان و میثم وہ قمبر ابو ذر سبھی نے بنائے ہیں اپنے مقدر، وہ سلمان و میثم ابو ذر سبھی نے بنائے ہیں اپنے مقدر، پر اپنی عمریں گزار کے، رجب اور شعبان یہ مہینے ہیں بہار کے، نجف کربلا شام مشہد مدینہ، انہی پاک شہروں میں ہو میرا جینا، یہ ارمان پورے ہوں، یہ ارمان پورے ہوں دل بے قرار کے، رجب اور شعبان یہ مہینے ہیں بہار کے، عریضہ لکھا ہے کہ آ جائیں مولا، زیارت ہمیں بھی کرا جائیں مولا، گزرتے ہیں مشکل سے یہ دن انتظار کے، رجب اور شعبان یہ مہینے ہیں بہار کے، وہ اعزاز ٹھہرے میری زندگی کے، جو راتوں میں لکھے قصیدے علی کے، وہ اعزاز ٹھہرے میری زندگی کے، جو راتوں میں لکھے قصیدے علی کے، ملے رب سے رتبے ہم کو تہجد گزار کے، رجب اور شعبان یہ مہینے ہیں بہار کے، بڑی یہ خوشی ہے ظفر زندگی کی، حرم میں
علی کے ثنائے علی کی بڑی یہ خوشی ہے ظفر زندگی کی حرم میں ثنائے حرم میں علی کے ثنائے علی کی نجف سے ہم آئے اپنی قسمت سوار کے سبحان اللہ. رجب اور شعبان یہ مہینے ہیں بہار کے. بہت خوبصورت کلام, بہت عمدہ کلام, ارے. اور ساری جتنی دلی جذبات تھے وہ اس کلام میں آپ کے, اور یقیناً ہر مومن کے دلی جذبات جو تھے وہ آپ نے اس کو اتنی خوبصورتی سے شعروں میں ڈھالا ہے کہ یقیناً تعریف کے بغیر رہ نہیں سکتے. اور جیسے کہ آپ نے بتایا کہ آج ہی آپ پہلی دفعہ اس کلام کو پڑھ رہے ہیں, اور یقیناً کوشش یہ ہوگی کہ اب ہم بھی اس کلام کو پڑھیں مختلف جگہوں پر. جشن کا سلسلے آپ کو بالکل بہت بہت عمدہ کلام اور بہت خوبصورتی سے اپنے مخصوص انداز میں آپ نے اس کو پیش کیا. اچھا ظفر بھائی, ایک بات اور میں پوچھنا چاہوں گی آپ سے کہ آپ نے جب یہ شاعری, آپ کا کوئی مطلب پہلا کلام آپ نے کس عمر میں مطلب لکھا تھا, اور کس کون سا وہ عمر کا آپ کا حصہ تھا جب آپ اس سوچ کی طرف آئے؟ جی ہاں, ظاہر ہے کہ شاعر دنیا میں آ کے کچھ سیکھ کے نہیں بنتا. یہ کہیں سے, کسی یونیورسٹی سے, کسی اسکول سے, یہ کہیں سے بھی ہنر ملتا نہیں ہے. یہ قدرت کی طرف سے عطا ہوتی ہے اور اہل بیت کی طرف سے عطا ہوتی ہے. کیونکہ معصوم نے فرمایا ہے کہ شاعر کے پاس, لکھنے والے کے پاس, تحریر کرنے کے پاس لفظ نہیں جاتے جب تک ہم سے اجازت نہ لے لیں. بالکل بالکل. ظاہر ہے کہ معصوم کی اجازت سے لفظ ہمارے پاس آتے ہیں. جی بالکل. جی. اور بچپن ہی سے یہ انسان میں شامل ہوتی ہے. صرف ضرورت اس بات کی ہوتی ہے کہ ماحول اسے مل جائے ایسا, جیسے میں جی جی ماحول مل جاتا ہے شاعرانہ تو وہ جلدی اپنی منزل پر پہنچ جاتے ہیں. اگر انہیں وہ ماحول نہ ملے تو ان کی وہ صلاحیتیں ساری دبی رہ جاتی ہیں. لیکن جب بھی کبھی ماحول ملتا ہے, بعض لوگ بہت کرنے لگتے ہیں. بعض اوقات لوگ جو ہے بڑی زیادہ عمر کے ہو جاتے ہیں, 40 سال کے, جیسا کہ جی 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 بڑھتی ہوئی عمروں میں. تو ایسے ہی شاعر بھی کچھ جو ماحول نہیں ملتا, ان کی صلاحیت پھر وہ بہت زیادہ دیر سے انہیں ماحول مل. تو لیکن الحمدللہ مجھے بچپن ہی سے ماحول ملا. اور پھر جب کراچی شفٹ ہوا تو شاہد نقوی صاحب جیسی قداور شخصیت کی جوتیاں سیدھی کرنے کا موقع ملا. ساحر فیض آبادی صاحب, زاہد فتح پوری صاحب اور دیگر علماء, وہ شعراء جتنے تھے سینئر, میں نے بہت سارے سینئر شعراء کے ساتھ پڑھا ہے. عروج بجنوری صاحب, ساحر لکھنوی صاحب, صبا اکبر آبادی صاحب, عروج بجنوری صاحب, یہ وہ شخصیات ہیں جنہوں نے بڑی خدمات کی ہیں. ان کی بڑی خدمات ہے ادب کے لحاظ سے. شاداب جی جی جی, یہ وہ شخصیات ہیں جن کی بڑی خدمات ہیں. جی ظفر بھائی بہت شکریہ آپ کا. ظفر بھائی آپ نے ہمیں جوائن کیا آج, اور یقین کیجئے کہ اتنی رونق آج ہمارے اسٹوڈیو میں آپ کے کلام سے, اور یقیناً ناظرین بھی سن رہے ہوں. میں بہت ایک مرتبہ پھر آپ کی شکر گزار ہوں, اور آپ سے میری ریکویسٹ ہے, گزارش ہے کہ یقیناً ابھی ہم آپ کو اور پروگرام میں مدعو کریں گے, تکلیف دیں گے آپ کو کہ آپ ہمارے ساتھ. اس کے ساتھ ہی جی بالکل, اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گی اگلے سیگمنٹ کرنے کے لیے, اور انشاءاللہ ایک کال کے فاصلے پہ. جی جی بالکل, مجھے پتا ہے جس طرح سے انشاءاللہ آپ کی مولا کے لیے تو ایک کال کے فاصلے پہ ہوتا ہوں, جب آپ کہیں گے. جی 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 بالکل بالکل. اس کے ساتھ ہی میں جناب ظفر بھائی سے اجازت لوں گی, اور اس کے بعد ہم واپس اپنے اسٹوڈیو میں بات کریں گے. اور جیسے ناظرین میں نے آپ کو بتایا تھا, میرے پاس ایک کال ہے, میں ایک کال لے لوں پہلے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کون کالر کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام نرگس بطول ہے اور میں لندن سے بول رہی ہوں. جی نرگس جی, آپ کیسی ہیں؟ جی شکر الحمدللہ. ماہ رجب کی ایک اور صبح مبارک ہو. آپ کو بھی بہت مبارک ہو. جی بالکل, ریگولر کالر ہیں. بہت اچھے کلام پیش کر رہے ہیں. جی
आज हमें जफर भाई के कलाम सुनने को मिल रहे हैं, बहुत ही लुत्फअंदोज हो रही मैं उनके कलाम से। जी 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 बिल्कुल। मौला इनको सलामत रखे। इलाही आमीन, इलाही आमीन। इसी तरह अपना ये कलाम हमें सुनाते रहे। बिल्कुल बिल्कुल, इलाही और आमीन। हमें मौला परवरदिगार हमें माह रजब की फजीलत से भरपूर फायदा उठाने की तौफीक दे जी। और हम हमारे रजब बजा लाएं। जी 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 बिल्कुल बिल्कुल। बहुत शुक्रिया। आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा जा रहा है और माशाल्लाह बहुत अच्छा प्रोग्राम करती है। मौला आपको भी सलामत रखे और आप इसी तरह प्रोग्राम करती रहें। जी बिल्कुल, जब मौला तौफीक देंगे इंशाल्लाह ज़रूर। बहुत शुक्रिया रजीज़ बतूल साहिबा आपका, और बहुत अच्छी तरह से आप प्रोग्राम देखती हैं और यकीनन कॉल करती हैं। इसी के साथ ही मैं और भी नाजरीन से रिक्वेस्ट करूँगी कि यकीनन हमारी फ़ोन लाइन्स खुली हुई हैं, आप लोग कॉल कीजिए। और इसके साथ ही नाज़रीन मैं अपने दूसरे गेस्ट को मधु को ज्वाइन करूँगी अपने नेक्स्ट सेगमेंट में, और बहुत तारुफ की मोहताज नहीं है और मेरे पास अल्फाज भी नहीं है कि मैं इन अपने गेस्ट के बारे में बयान कर सकूं, लेकिन मैं बताती चलूं हमारे साथ आज है मौलाना सफ़ी हैदर साहब फ्रॉम इंडिया, लखनऊ से हैं, और यहाँ पर बहुत सी मजालिस इनकी हमने सुनी है, बहुत खूबसूरत अंदाज में गुफ्तगू करते हैं। और एक मरतबा मैं उनकी तरफ उनसे कांटेक्ट करने की कोशिश करती हूँ, उनको लाइन पे लेती हूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अलैकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। कुछ टेक्निकी प्रॉब्लम्स की वजह से मैं आवाज़ क्लियर नहीं सुन पा रही हूँ। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक मरतबा दोबारा आगा। अलैकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। जी, आपको खुश आमदेद कहूँगी मैं अपने प्रोग्राम सुबह नू में। और यकीनन आज का, वैसे तो आप जानते हैं हम सब रजब की और जो विलादतें हैं उनको मना रहे हैं, लेकिन फिर भी एक टॉपिक लिया है कि तरबियत उम्मत और मासूमीन के हवाले से। तो यकीनन मैं चाहूँगी कि आप अब हमारे प्रोग्राम में शामिल हैं और यकीनन इसके ऊपर बहुत खूबसूरत अंदाज से मुझे यकीन है कि आप गुफ्तगू करेंगे। जी आका साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो इस माह मुबारक के रजब के सिलसिले में अर्ज करूंगा कि 12 के 12 महीने अल्लाह के बनाए हुए हैं, बेशक बिल्कुल, लेकिन उनमें से कुछ को ऐसी खुसूसियत दी गई है कि उन्हें उनमें से अल्लाह का महीना कहलाता है, कोई रसूलुल्लाह का महीना और कोई अहलुल बैत। रजब को शरफ हासिल है कि बाद रवायात के मुताबिक अहलुल बैत अलैहिस्सलाम और माह मुबारक रजब में अइम्मत अलैहिस्सलाम में उनकी विलादत है कि जो अइम्मा में सबसे बरतर इमाम हैं अबुल मुमिनीन हज़रत अली सलाम। जी बिल्कुल बिल्कुल। 13 रजब को अली ना होते न बचता और न फैलता। बेशक। दूसरी बहुत बड़ी खुशी इस माह रजब की है 27 रजब, जी, जो पैगम्बर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत की तारीख, यानी अल्लाह ने रसूल बना के भेजा था खामोश रहें। ये 40 साल के जब हुए तो 27 रजब को पहली आयत आई है और आया है इक़रा खलक, सुभान अल्लाह। और उसी में पैगंबर की जिम्मेदारियां बताई गई के सामने 3 हदफ थे। असल हदफ था इंसानों को पाल पोस के तरबियत करके तज़किया नफ्स करके उन्हें इंसान बनाना, बिल्कुल, और उसके लिए 2 उससे पहले मुकम्मली हुक्म थे, कुरान मजीद की तालीम देना और तालीम से पहले था तिलावत करके सुनाना। इसके अलावा इस महीने में आज जो पहली रजब गुजरी है, हमारे 5वें इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम की तारीख। जी जी बिल्कुल। जो हम आप सब जानते हैं कि ताहिरीन में हर इमाम
سارے کمالات کا مالک تھا बेशक बेशक اور کمالات الہی کا مخلوق کے ظرف میں اور مخلوق کی جائز جتنے انہیں ملے تھے، जी لیکن ہر امام کو ایک دور ملا. اس دور میں اس امام کسی ایک صفت کمال کے ظہور کا موقع زیادہ ملا. اللہ نے سارے انبیاء بھیجے تھے انسان کی ہدایت کے لیے. ہدایت کا پہلا قدم ہوتا ہے تعلیم. ہمارے 5ویں امام کا لقب ہے باقر علم نبی. انبیاء جتنے گزرے حضرت آدم تک انسانوں نے ان کی تعلیمات کو اپنی خواہشات سے چھپا دیا، یہ نسیان کے حوالے کر دیا، لاپرواہیوں کے حوالے کر دیا، انہیں اپنے کے لیے بدل دیا، چھپا دیا، बिल्कुल بگاڑ دیا. 5ویں امام نے سارے انبیاء کی علمی میراث کو جو چھپ گئی تھی اسے پھر سے سامنے لا کے دنیا کے سامنے پیش کیا. سبحان اللہ اس لیے انہیں سبحان باقی کہا جاتا ہے، اللہ. بالکل بالکل کیونکہ علم کو اسم بقر ہے. باقر لفظ بقر سے ہے، جس سے لفظ بقر گائے کے لیے بنا ہے، یعنی زمین کو نکالنا. جی تو امام نے زمین کے اندر سے پورے سے نکال دیا، علم پھیلا دیا. سبحان اللہ. پھر ہمارے 9ویں امام کی ولادت و شہادت تاریخ اور جی 8 جی تاریخ رجب کی جی 3 شہادت. جی 10ویں امام کی ولادت 13 رجب تو ہے ہی موت تاریخ. تو اہم ترین مہینہ ہے، بعثت سے دین شروع ہوا اور حسین ہمیشہ کے لیے بچا ہے. ماہ مبارک رجب کی 28 تاریخ تھی جس سے حسین کا سفر کا آغاز کیا، جی جی بالکل جس نے قیامت تک کی انتظام. جی میں کچھ تکنیکی پرابلمس کی وجہ سے مجھے مولانا صاحب میری گفتگو رک گئی ہے. جی تھوڑی سی گفتگو رکی ہے. جی پھر انشاءاللہ آپ کو میری آواز آ رہی ہے آقا؟ جی آپ کی آواز آ رہی جی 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 پلیز آپ کنٹینیو کیجئے پلیز. جب آپ گفتگو کو کسی رخ پہ آگے بڑھائے. جہاں تک تربیت کی بات ہے، جی تربیت امت اور تحریر علیہ السلام، تو میں نے عرض کیا کہ انسان کو ہر پہلو میں تربیت انسانی کا وجود بعد میں پہلے انسان انجام دیتا ہے تو اس کے ذہن میں پھر وہ خیال آ جاتا ہے تو یہ اس کو پسند کرتا ہے یا ریجیکٹ. اگر پسند کرتا ہے تو کا شوق پیدا ہو، بالکل پھر اس کے بعد وہ عمل انجام دیتا. مثلا جو حضرات ٹی وی دیکھتے کہ اس وقت پروگرام اور مناسب سی پروگرام ہے، بہت سے لوگوں نے اس کے بعد دیکھیں. بہت سے لوگوں کو سوچا ہوگا کہ نہیں ہے، ہم تو یہی ہیں. آقا جنہوں نے ایک اس سے مرتبہ میں پھر آپ سے گزارش کروں ذرا سا مائک آپ قریب کیجیے گا کیونکہ تھوڑی سی مجھے آواز آپ کی کلیئر نہیں آ رہی ہے تو میں ٹاپک کو سن نہیں پا رہے ہم. جی دیکھیے بہتر ہوئی آواز. جی اب بہتر ہوئی ہے بالکل. بیچ میں سے آپ نے بھی جو فرمایا تھا اس میں سے کچھ الفاظ نہیں سمجھ میں آئے یہاں پہ. جی تو میں نے عرض کیا تھا کہ تربیت کے مختلف پہلو ہیں. جی انسانی زندگی کے مختلف پہلو ہیں. اس کی ایک فکری زندگی ہے. بالکل وہ فکر جب پسندیدہ ہوتی ہے اس کے لیے تو اس سے عملی وجود دیتا ہے. بالکل کہ کسی کام کو انجام دینے کے طریقے ہوتے ہیں بالکل اور کسی کام کو سلیقے سے انجام دینا یا بصدیقی سے. جی تو آواز بہت رک رک کر آ رہی ہے.
اور بھی اس میں اب آئی آواز؟ جی آپ جی بیچ میں تو بالکل کلیئر آ رہی تھی, تھوڑی سی بیچ میں مشکل ہو رہی ہے, تو وہ سننے میں کچھ نہیں آ رہا. بیچ میں ایک فون کال آئی جی مجھے اندازہ نہیں ہے کہ فون کال کیسے روکی جاتی ہے. جی نہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے, آپ جاری رکھیے اپنے کلام کو جی بالکل اپنے بیان کو جاری رکھیے. زندگی ہے ایک کسی کام کو ملتا ہے تو تین چیزیں ہو جاتی جی اسلام میں, تربیت, عملی تربیت, بالکل. اخلاق کے بھی دو حصے ہیں جو انسان کی ظاہری جیسے ملنا جلنا, جی باقی بد اخلاق, اور کچھ اس کی باطنی ہیں جیسے دل میں کسی کے لیے بغض ہونا, جی محبت ہونا. جی بالکل. تحرین نے الہی تعلیمات کی ان تمام پہلوؤں میں کے وسائل فراہم کیے. بالکل. اور ہر دور میں ائمہ کو جی ملا ہے, انہوں نے اس انسانوں کی تربیت کی ہے. مثلا اس وقت ہمارے کی ولادت کی تاریخ, یہ وہ لوگ بیت کی طرف واپس آ چکے تھے جی, جبکہ ان سے پہلے چوتھے امام جات کا کہ حکومت معاویہ کی حکومت کے اکثریت یا خوفہ ہو کر دور, تو ائمہ نے دو کیا, لیکن میں سننے والے نہیں تھے. کے ذریعے تربیت صحیفہ کاملہ ہوئی, اور جب پانچویں امام پر آئے حالات بدل دیے تھے, لہذا سننے والے موجود امام نے اپنے علوم کے خزانے کو ڈھونڈ کیا اور بہترین پیدا کیے. اس کے ساتھ ساتھ معصومین طریقہ تھا کہ خاص دے کے خاص شاگرد جو مختلف علاقوں میں کام کرتے. یہی نظام آج تربیت کا ہمارے درمیان چاہیے. غیبت میں ہمارے مراکز علم وہ تربیت ہے, ہاں وہ جیسی زندگی بستے ہیں اور علم ہی ہے, شاگرد پیدا کرتے ہیں. بالکل تو دین کا پیغام ہے اور ہم سب کی ڈیوٹی ہے کچھ سیکھا ہے تو صرف منتقل نہ کریں, اور زندگی بھی سے سیکھ معصومین کی زندگی ہو, میں سادگی ہو, کھاوا نہ ہو, قابل بازی نہ ہو, بالکل کسی کو احساس سے کم کریں, جی خود احساس سے برتری کا شکار نہ ہو, سب کے ساتھ مولوی صاحب میں یہی بات آپ سے اور تھوڑی سی ڈیٹیل میں اپنی خاص کر کے ماؤں کے لیے کہ جو تربت امت کا انداز ہمارے ائمہ معصومین نے اپنایا, یقیناً ہم اس طریقے سے تو وہ چیز بالکل نہیں کر سکتے, لیکن ہم ان کو اپنی عام زندگی میں کس طریقے سے شامل کریں گے جو ہم اپنے بچوں کے لیے, اپنے سے چھوٹوں کے لیے کریں, تو آپ ذرا اس پہ وضاحت کریں گے پلیز. جی, اس میں سب سے پہلی بات ہے یہ پڑھانا اور ہے, سکھانا اور ہے. جی بالکل. پڑھانے والے کے لیے خالی میں نے ایک علم پڑھا, جی سمجھ لیا جی تو اب اسے پڑھا سکتا, بالکل, لیکن سکھانے کی صلاحیت صرف سمجھنے سے پیدا جی
उस इल्म के पर अमल से पैदा होता है। जी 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 अगर मुझे बच्चे की तरबियत करना है तो मुझे याद पाके नियतें करके मैं, एक माँ अगर चाहे जी, बच्ची नमाज है खुद नमाजी बनना होगा। बिल्कुल सही, बिल्कुल। अगर माँ चाहती है कि उसकी बच्ची को रुक कर एहतराम करे तो उससे एहतराम करना होगा। अगर एक माँ चाहे व्हाट्सएप पे न खेले तो माँ को भी व्हाट्सएप आज करना होगी। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। जी तो पहला उसूल तो करके जिंदगी बसर करना, और फिर उसके बाद दूसरा मौजू ये है तरबियत में भी है। परवरदिगार आलम ने जो निज़ाम बनाया है तमाम वैल्यू बराबर नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल। मसलन हमारी जिंदगी पानी खाना सब जरूरत, बिल्कुल लेकिन इसमें हवा हमें जरूरत न पानी है न खाना। इसी तरह से पूरे निज़ाम हयात मुख्तलिफ चीजें हैं, जी पहलू और है। जी हमसे कभी कभी गलती ये होती है कि मसलन हम वाजिबात देते हैं जी और जो हमारे या जो बहुत हल्के बात हैं बिल्कुल उन पर इतना से ज्यादा, जबकि अल्लाह ने मुसाब रखा है कि उसने छूट रखी, जी तो छूट रखी वहां जहाँ सख्ती इस तरह की गलती। जी इसी तरह से तरबियत है कि मासूमी अच्छाइयाँ सिखाने, बिल्कुल। बुराइयों से। मौलाना साहब एक बात और मैं आपसे जिक्र करना चाहूँगी कि दौरे हाजिर के जो तकाजे हैं, दौरे हाजिर की जैसे सोशल मीडिया का इन्फ्लुएंस का बहुत इजाफा हो चुका है ज़िंदगियों में, उससे उस चीज़ को लेते हुए किस तरीके से हम तरबियत अपनी मतलब हम इस चीज़ को अपनी ज़िंदगी में अच्छे पहलू से इसको ले सकते हैं, आप ज़रा बयान फरमाएंगे मासूमीन के। सोशल मीडिया जब से वजूद में आया है, जी चाहे वो फेसबुक हो चाहे वो व्हाट्सएप हो, जी इसमें यह भी अल्लाह की नेमत है। जी जी तो अल्लाह ने कहा हमने तुम्हारे लिए खाना मुसख्खर किया है, जी उसका कुछ हिस्सा हमने मुसख्खर किया। जैसे इस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूँ, जी बिल्कुल। नाजरीन अगर मुझे देख रहे हैं तो ये में हूँ, आप लंदन में हैं और फैले हुए हैं। जी बिल्कुल। अब इसका अच्छा मतलब हम इस पर दीन की बात कर रहे हैं, इसकी वक्त न जाने कितनी हैं जो जुल्म फैला रहे हैं, जो फैला रहे हैं, जी जो फैला रहे हैं, जो बदकारी फैला रहे हैं, जी वो सोशल मीडिया हो या हो, जी मेरी आंखें कभी गलत सिर्फ जी सबसे बड़ी भूत के बाद अक्ल, मगर अक्ल भी तो कातिल बन जाती है, जी ना बन जाती है। बिल्कुल जिंदगियां शहर सोशल मीडिया से उसके अच्छे मतलब आना चाहिए बिल्कुल। जी जी और उसके बुरे मतलब से बात के खतरात समझाना चाहिए। एक उम्र बच्चों की समझते नहीं, उन्हें थोड़ी सी निगरानी, जी उसके बाद फिर उम्र आती है जा सकता है मरहलों में आप जी इसके मुताबिक चलना चाहिए। सोशल मीडिया समेट के बुराई होना चाहिए। जी मौलाना साहब मैं माजर से एक कॉलर को साथ लूंगी अपने। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कौन कॉलर और कहाँ से? वालेकुम अस्सलाम। जी किबला साहब आपको भी सलाम हो। सबसे पहले तो मुबारकबाद पेश करूंगा इमाम बाकर इस्लाम की तो या अली मदद। आपको भी बहुत रेगुलर कॉलर हमारे, रौनक लगती है। जी जी मैं नकवी बोल रहा जी जी मैं पहचान गई नक्शी साहब। हूँ। बात यह है बहन, आपने बड़ा अच्छा सवाल किया है, जी लेकिन एक किबला साहब से ये बात पूछना चाहता हूँ। किबला साहब, ठीक है कि साइंस ने तरक्की की है और साइंस की एक नेमत आपकी नज़र में है, लेकिन हमने जहाँ तक गौर किया पिछली तारीख को लेके आज की तारीख तक, साइंस ने जब भी कोई तजर्बा करके कोई नई चीज़ सामने लाया है, मसलन डार्विन की थ्योरी आपके सामने है,
वो थ्योरी लेके आया था कि खुद ही हर चीज़ पैदा होती है, खुदा के मतलब उसने जो बात की कि वो ऐसी चीज़ नहीं है, खुद ही चीज़ें पैदा होती हैं। लेकिन दूसरा साइंसदान आया, उसने उसको रिजेक्ट कर दिया कि नहीं ये गलत है। तजर्बा भी, एक बात लंबी हो जाएगी, तजर्बा भी दिखाया उसने कि एक खाली बर्तन में ऊपर ढक्कन नहीं रखा, गोश्त का टुकड़ा था, दूसरे में ढक्कन रखा था तो लेकिन उसमें कुछ पैदा ना हुआ, तो उसमें जो ऊपर ढकना नहीं था उसमें ऑक्सीजन जाने की वजह से बैक्टीरिया पैदा हो गए। जी तो साइंस तो एक दूसरे को नेगलेक्ट करती रहती है। आज के दौर में जो साइंस तरक्की कर चुकी है, ये भी एक निज़ाम आता है, 10 साल 20 साल के बाद फिर वो खत्म हो जाता है, फिर दूसरा निज़ाम आता है। तो इस निज़ाम जो साइंस के निज़ाम आता जो आ रहे हैं या जा रहे हैं, इन पे हम तो यकीन मुकम्मल तौर पर कर नहीं सकते, क्योंकि ये कल बदल सकता है, परसों बदल सकता है। तो जो असल निज़ाम अल्लाह ताला ने हमें दिया और 1,24,000 पैगम्बर भेजे, आमा तारीन आए, उन्होंने अल्लाह की जो रबूबियत का जो इजहार किया और बताया लोगों को, हम उस निज़ाम को छोड़ के साइंस के निज़ाम के पीछे भागते हैं। तो क्या ये साइंस का निज़ाम हमें उस मकाम तक ले जाएगा जहाँ पे आले मोहम्मद और नबी और आयमा हमें लेके जाना चाहते थे, लेके जा रहे थे? उसको हट के हम इस तरफ भागते जा रहे हैं और भागते भागते साइंस के पीछे हमें मंजिल कहीं नजर नहीं आती। तो ये निज़ाम क्या उस निज़ाम के साथ अगर टकराएगा तो हम कौन से निज़ाम को लेंगे, इस निज़ाम को या उस निज़ाम को? इसको नेमत समझेंगे या उसको नेमत समझेंगे जो आइमा तारीन का दिए हुए निज़ाम है? इस पे थोड़ी रोशनी डाल दे तो मेहरबानी होगी। थैंक यू। शुक्रिया बहुत बहुत नकवी साहब आपका। जी जी क़िबला साहब, मैं आपकी तरफ दोबारा रजू करूँगी। जी आप। जी मैं अर्ज करूँगा कि बुजुर्गवार के ख्यालात में कुछ क्लियरिटी नहीं है। देखिए, निज़ाम नज़रिया अलग चीज़ है बिल्कुल, और नज़रिए का अमली वजूद अलग चीज़ है। साइंस के नज़रियात बदलते हैं, लेकिन साइंस जो इंकशाफात करती है, वो लफ्ज़ इंकशाफ खुद बताता है कि साइंस अल्लाह से टकरा नहीं रही है, बल्कि परवरदिगार के बनाए निज़ाम का इंकशाफ कर। अगर हम पे बैठे तो ये भी जहाज पे, ये भी एक इंकशाफ है, वरना इंसान पहले तो पैदल चल बैठना भी साइंस का एक काम, फिर उससे गाड़ी बनाना, फिर उससे कार बनाना, मिसाइल बनाना। तो कहता हूँ हो सकता है कल चीज में देखते हैं एक मरतबा हम गायब हुए, नमूदार हुए, शायद वो भी हो जाए। तो ये भी कोई गलती नहीं है। अल्लाह का खुद कुरान मजीद में फरमाया, हमने जो बनाया है तुम्हारे काबिल है, सबसे कोई टकराव नहीं है। ये नजरिया फांसी दी जाती थी इस्लाम का नजरिया। इस्लाम साइंस को इंसान करार देता है, बिल्कुल कहता है गौर करो, में सोचो, निकालो, ढूंढो, जिंदगी सहूलतें करो। मेरा ख्याल से वो फरमाना ही चाहते हैं मजहब को करद के तरक्की के जरिए इंसान ने अपनी जिंदगी आगे बढ़ा। जी कहाँ उसमें पहाड़ आया, तो वो कभी नहीं है, वो खराब है। इलाही निज़ाम हयात को छोड़ के साहब एक मैं कॉलर और लूंगी, मेरे साथ एक कॉलर हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरी बहन कुछ समझ नहीं आ रही, किबला की आवाज बिल्कुल जी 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 मैं ये महसूस कर रही हूँ। जी जी बिल्कुल आप सही फरमा रहे हैं। जी जी बिल्कुल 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 मैं करने की कोशिश करती हूँ। जी नकवी साहब, जी क़िबला, इनको अब नकवी साहब ही लाइन पर दोबारा थे, और क्योंकि थोड़ी सी आवाज़ नहीं क्लियर आ रही है, आप माइक फिर ऊपर कीजिएगा, शायद इंशाल्लाह हम माइक तो बहुत यकीनी कोई तकनीकी जी कोई खराबी है जिसकी वजह से हम बिल्कुल इंशाल्लाह। जी क़िबला, मैं अर्ज कर रहा था कि साइंस मजहब में कोई टकराव नहीं है जी, और साइंस में और अल्लाह साइंस में तरक्की करना में दखलंदाजी करनी,
कुरान मजीद में सब कायनात हमारे लिए है, और हमने तुम्हारा सफरा और सफरा लकुम दोनों, तो हम जो हैं वो जी और अब कोई जी, अलग एक कॉलर है मेरे साथ, मैं फिर दोबारा कॉल पे जाऊंगी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कौन कॉलर कहाँ से? वरहमतुल्लाहि व बरकातहू। अनीस सदर बात कर रहा हूँ न्यूयॉर्क से। जी जी, अस्सलाम वालेकुम अनीस साहब, कैसे हैं आप? मैं सबसे पहले आपसे बहुत ही काबिल एहतराम मौलाना साहब जो बहुत अच्छे के बाद मैं इनको सुन रहा हूँ, उनको सलाम पेश करता जी। हूँ। और यकीनन ये जो इल्म के जरिया हैं और वो इल्म के बारे में जो ये बयान कर रहे हैं वो यकीनन हमारे लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल भी है। बिल्कुल बिल्कुल। तो मैं सिर्फ हजूर एक सवाल मुझे करना था कि कुछ कुरान शरीफ में जो हम लोग पढ़ते हैं उसमें तफसील दी होती है, ये तफसील है, लेकिन बाद उलमा ये कहते हैं कि सिर्फ तफसील पे ही मौक़िफ़ नहीं रखना चाहिए, उसकी तावील को भी मालूम करना है। बिल्कुल। तावील को मालूम करने के लिए सबसे पहले ज़रूरत ये होती है कि हम तावील सिर्फ हमारे इमाम बयान कर सकते हैं, तो तफसील तो हमें पता चल जाती है ये तफसील है, लेकिन तावील में और तफसील में क्या फ़र्क है। और दूसरी बात ये है मेरी कि बहुत सी आयतें जो होती हैं वो मुतशाबिह होती हैं, कुछ आयतें जो होती हैं मुहक्कम होती हैं, तो ये कैसे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये आयत जो है वो मुतशाबिह है और ये वाली आयत जो है वो मुहक्कम है? इसके बारे में थोड़ी सी रोशनी डाल दीजिएगा आप। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया अनीस साहब, बहुत रेगुलर कॉलर हमारे और यकीनन रौनक बख्शते जी। क़िबला इंशाल्लाह अब हमें शायद प्रॉब्लम ना फेस करनी पड़े अपनी आवाज़ के सिलसिले में। जी, इन्होंने जो सवाल किया आप उसका क्या जवाब देना चाहेंगे? जी देखिए, आयात की दो किस्में जो उन्होंने फरमाई, मैं जहाँ से मैं सुन सका हूँ जी जी कि मुहकम और मुतशाबिह आयात होती है, उनकी पहचान कैसे है, जी जी तो उसका जवाब यह है कि वो आयात जिनको पढ़ के एक वो इंसान जिसने इतनी अरबी पढ़ी है कि वो कुरान मजीद की आयात को बराह रास्त समझ सकता है, उन आयात को पढ़ के उसका मतलब वाज़ेह तौर पे समझ में आ जाए। जी ये आयत मुहक्कम है, और जिन आयात में थोड़ा सा इस तरह की कैफियत हो कि ये भी मतलब हो सकता है, ये भी मतलब हो सकता है, या दूसरी किसी आयत से टकराव लगता हो, वो मुतशाबिह आयत है। और अल्लाह ने दोनों किस्में इसलिए रखी है, उसने वजह भी बताई है कि ये हमने इंसानों के इम्तिहान के लिए ऐसा रखा है कि कौन ईमान पे रहता है और कौन ईमान से बहकता है। जी, यकीनन अनीस साहब आपको आपका सवाल मिल गया होगा। और मौलाना साहब अब क्योंकि अब आवाज़ बिल्कुल क्लियर आ रही है, थोड़ा सा जो भी आपने, क्योंकि पिछला जो आप फरमा रहे थे तरबियत उम्मत के हिसाब से वो हमसे मिस हो गया है, और नकवी साहब ने भी जो कॉल की थी वो उनको क्लियर आपने जो जवाब दिया बहुत दे रहे थे, लेकिन वो हम तक पहुँचा नहीं था। थोड़ा सा आप उसको समराइज़ कर देंगे, उसकी थोड़ा सा आप दोबारा उसको मैं चाहूँगी कि आप बयान कर दीजिएगा प्लीज़। जी, तरबियत उम्मत के सिलसिले में मैंने अर्ज़ किया था कि तरबियत इंसान के वजूद के मुख्तलिफ पहलू हैं। बिल्कुल। उसकी ज़िंदगी के आखिरी हिस्सा जो है वो किसी चीज़ को अमली वजूद देना है, यानी मैं कुछ करूं, मैं आपसे बात कर रहा हूं, जी जी बिल्कुल, ये अमली है। लेकिन मैं सीधे यहाँ नहीं आता, किसी भी अमल और इक़दाम से पहले आदमी के दिमाग में उस चीज़ का ख्याल आता है जी। उस ख्याल के बाद उसे परखता है, अगर उसे अपने लिए अच्छा समझता है तो उसको उसका शौक़ उसके दिल में पैदा होता है, और उसके बाद फिर वो अमली वजूद होता है। बिल्कुल सही। तरबियत उम्मत में अहले बैत अलैहिस्सलाम ने तालीमात इलाही की रोशनी में, तालीमात मोहम्मदी की रोशनी में उन्होंने तीनों काम किए। एक तो उनकी फिक्री तरबियत की जी, फिक्री एतबार से इस्लाह की कि गलत अफकार जहनों में ना आए जी, शिर्क से लेके इनकार वजूद खुदा तक, और उस तरह की दूसरी खराबियां जो इंसानी जिंदगी में आती हैं, फितना साजी, फितना खेजी, ये सारी चीजें जो दिमाग गलत इस्तेमाल होता है उसमें तरबियत की कि फिक्री तौर पर उनकी अच्छी तरबियत हो। जब फिक्र इंसान की सुधरती है तभी उसके अमल सुधरता है, और जब फिक्री जिंदगी बेहतर होगी तो फिर अमली जिंदगी भी बेहतर होती है। बिल्कुल सही फरमाया जी। लेकिन किसी काम को करने के भी एक तरीके कई होते हैं, तो उसमें फिर मासूमीन की तरफ से अल्लाह के हुक्म से तरीके भी बताए गए, कहीं तरीके मुअय्यन किए गए अमली जिंदगी में, और कहीं इंसानी ज़ौक़ पर ईमानी ज़ौक़ के हवाले किया गया
کہ عملی زندگی میں تمہیں کام مولوی کرنا صاحب ہے، ادھر میں لیکن اپنے ایک ایمانی سوال ذوق آپ کے سے ساتھ کرنا چاہوں گی. جو ابھی آپ نے بتایا کہ طریقے دیے، کوئی ایک مثال دے کے آپ بتائیں گے ذرا اس کو کہ کیا مثلا اللہ کہتا ہے ماں باپ کی خدمت کرو، بچوں کو پالو. جی جی بالکل. تو اس میں خاص طریقہ نہیں بتاتا کہ صبح مثلا 6 بجے جی سوتے سے اٹھا دو ہاں اور رات صحیح. میں 9 بجے سلا دو. بالکل صحیح. اب وہ ایسی تربیت دیتا ہے کہ جو اچھی زندگی بسر کرنے کے لیے، صحت مند زندگی کے لیے اور منظم زندگی کے لیے ایک ٹائم ٹیبل ہونا چاہیے. وقت جی کی اہمیت بتاتا ہے. بالکل. ایک جگہ کہیں ہوتا ہے کہ کام بھی بتاتا ہے اور طریقہ معین کر دیتا ہے. مثلا نماز پڑھنے کو دیتا ہے تو اس کا طریقہ بھی معین کر دیتا ہے. بالکل جی. تو عملی زندگی کے یہ دونوں پہلو ہیں جس میں معصومین نے ہمیں بہت ہدایتیں دی ہیں. بہت اچھے انداز سے خاص آپ نے پیش طریقے کیا. والے کاموں کے بارے میں بتایا ہے اور جن کا طریقہ معین نہیں کیا ان کے بارے میں سکھایا ہے، اصول سکھایا ہے. جی ایک تیسری چیز ہے اخلاقی زندگی. جی بالکل. خالی عملی زندگی انسان کی زندگی کو کامل نہیں بناتی جب تک اس کے اخلاقیات بھی اچھے نہ ہوں. صحیح. میں لوگوں کے ساتھ بڑا حسن سلوک کروں مگر ہر جگہ جتاتا پھروں. جی تو بالکل. قرآن مجید کہتا ہے کہ اپنے صدقات کو، اچھے کاموں کو لوگوں کو اذیت دے کے، احسان جتا کے باطل نہ کرو. اب یہ اخلاقیات سے جڑی ہوئی چیز ہے. میں نمازی بہت ہوں، نماز شب بھی پڑھتا ہوں، جی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میری زبان بری ہے، ہر ایک کا دل دکھاتا ہوں. تو اس اب عملی زندگی کی تربیت تو پائی لیکن اخلاقی اعتبار سے میں صحیح نہیں ہوں. بالکل. تو تربیت نظام، تربیت الہی میں یہ سارے پہلو پیش نظر ہوتے ہیں: فکری تربیت، عملی تربیت اور اخلاقی تربیت. جی اہل بالکل. بیت علیہ السلام نے ان تینوں پہلوؤں میں بہترین نمونے ہمارے سامنے رکھے ہیں بے شک بے اور شک. ان کی اپنی زندگی اس کا بہترین نمونہ تھا اور ان کے پالے ہوئے اصحاب بھی اس کا بہترین نمونہ تھے. جی اور ایسے ایسے گود میں پالے کہ لگتا تھا کہ یہ تو خود نمائندہ الہی ہیں اور خود امام ہیں اور خود معصوم ہیں، جی جبکہ وہ صرف ان کی گود کے پالے تھے، جیسے حضرت ابوالفضل العباس، جیسے حضرت زینب کبریٰ. جی بالکل تو بالکل. یہ 3 پہلو تربیت کے ہیں جنہوں نے جن پہلوؤں پر معصومین نے امت کی تربیت کی ہے. فکر بھی صحیح رہے، عملی زندگی بھی صراط مستقیم پہ ہو اور اخلاقی اعتبار سے بھی انسان اچھا ہو. اور اس میں پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تشریف آوری اور بعثت کا جو مقصد بتایا ہے جی. وہ فرمایا کہ انما بعثت لاتمم مکارم الاخلاق. آج ہماری، خاص کر کے ہمارے امت مسلمہ کی جو بڑی مصیبت ہے جی اور اس میں خاص کر کے اہل البیت سے وابستہ لوگوں کی، ہم عملی زندگی میں دین کی طرف آتے ہیں، فکری طور پر ہم کافی مضبوط ہیں، لیکن اخلاقی زندگی میں ہماری کمزوریاں بہت ہیں اور اسی سے ہماری معاشرہ بکھرتا ہے. ہمارے اخلاقیات اس حد تک ہونا چاہیے کہ حضور نے فرمایا کہ اگر تمہارے پاس اتنا نہیں ہے کہ تمہارے ایک کے ساتھ کار خیر کر سکو، جتنا لوگوں کی ضرورت دے سکو، بالکل. تو تم سے کیا کم ہو جائے گا اگر ملاقات کرو تو ایک تبسم کے ساتھ مل لیا کرو. جی جی جی. یہ وہ نصیحتیں اور وصیتیں اور اخلاقی تربیت کے احکام ہیں جن کی طرف سے ہم غافل ہیں. ایک دوسروں سوال کا اور میں پاس و آپ لحاظ کر کے سے جینا. شامل کرنا چاہوں گی. ایک چیز کے مطلب جو گفتگو سے میں اخذ کر رہی ہوں کہ کسی اور مولانا صاحب آج کل بھی یہی دیکھا جا رہا ہے کہ ہمیں کہا جاتا ہے بیلنس زندگی کریں، بیلنس زندگی گزاریں. تو اس سے ریلیٹڈ ہم کس طرح سے ائمہ معصومین کے اصولوں کو اپناتے ہوئے رضا الہی حاصل کرنے کے لیے جو ایک بیلنس زندگی، متوازن زندگی ہے، وہ کس طرح سے ہم حاصل کر سکتے ہیں؟ بہت اہم پہلو پر آپ نے توجہ دلائی ہے. ہماری تربیتی ماحول میں بھی جو دیندار مائیں اور باپ ہیں جی ان کے یہاں بھی میں دیکھتا ہوں کہ دینداری کی تربیت میں بھی بیلنس ہاتھ سے کھو بیٹھتے ہیں. جی بالکل. میں نے ابھی درمیان میں آپ سے بات کی تھی کہ ہم سے غلطیاں ہوتی ہیں کہ ہم کبھی کبھی مستحبات پر واجب سے بھی زیادہ زور ڈال دیتے ہیں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، بالکل جبکہ صحیح. اللہ جی. اور اس کے نتیجے میں بچہ اور بچی ہم سے پھر اس لیے کہ مذہب نے اسے واجب نہیں کیا ہے تو فطرت نہیں قبول کرے اس کی پابندی. جب اللہ نے ہماری فطرت سے جو واقف ہے اسے واجب سے کمتر مرتبہ دیا ہے کہ اسے چھوڑا بھی جا سکتا ہے، تو اگر ہم اسے اس کے لیے لازم بنا دیں گے تو وہ پھر بگاڑ آنا ہے، بغاوت آنا ہے. اسی طرح سے ہم اپنے رسوم کو مذہب سمجھ کے بہت زیادہ سکھاتے ہیں اور اس سے بھی تربیت، میں دینداروں کی بات کر رہا ہوں جو دین کی طرف متوجہ نہیں، میں ان کی بات نہیں کر رہا. جی جی بالکل میں اس سمجھ ٹی وی گئی. کو بھی زیادہ تر وہی لوگ دیکھ رہے ہوں گے جن سے کوئی نہ کوئی تعلق رکھتے ہیں. تو ایک بے اعتدالی کی کیفیت، افراط و تفریط کی کیفیت ہمارے مذہبی ماحول میں بہت زیادہ ہے. بالکل. کوئی سوشل ورک پہ لگ جاتا ہے تو اس سے مسجد اور
فرش اعضا تک آنے کی نوبت نہیں آتی، کوئی مسجد آباد کرتا ہے تو اسے اسپتال جانے کی عیادت کا وقت نہیں ملتا، اور کوئی روزی کمانے میں لگ گیا ہے تو اسے عبادت کی فرصت نہیں ہے، کوئی مصلی بچھایا بیٹھا ہے تو اسے دکان پہ جانے کی فرصت نہیں ہے۔ ہماری خواتین کے یہاں بھی بہت بڑھ گئی چیز ہے، ان کا سب سے بڑا کارنامہ تھا جسے حضور نے جہاد کا نام دیا تھا، جہاد المرأۃ حسن التبعل، اچھا گھر چلانا جہاد ہے عورت کا۔ لیکن اب وہ دعا تعویذ اور جلسے اور جلوس اور درس تفسیر اور دعائے ندبہ کا چلہ اور سورہ یاسین کا عمل، یہ سب بے اعتدالیاں ہیں جو معاشرے میں چھائی جا رہی ہیں۔ معصومین کی زندگی میں ہرگز کہیں بے اعتدالی نہیں دکھائی دیتی، ان کی زندگی بھرپور زندگی تھی، ان کی زندگی میں عبادتیں بھی تھیں، تجارت بھی تھی، خدمت خلق بھی تھی، زراعت بھی تھی، رشتوں کا خیال بھی تھا، دوسروں کا خیال بھی تھا۔ ایک طرف توجہ، دوسری طرف کی توجہ اور ضرورت سے کا حصہ کم نہیں کراتی تھی۔ جی اس کے نمونے ان کی معصومین زندگی میں بے حساب ہیں، اور یہی مذہب کا پیغام ہے۔ ہم قائل ہیں اللہ کی توحید کے بعد عادل کے۔ بالکل عادل کا مطلب ہی یہی ہے کہ جو جگہ جس کی ہے وہ جگہ اس کو دی جائے۔ اعتدال یہی ہے، تو اعتدال کی ضرورت ہے جو ہمارے مذہب میں کم ہے۔ افراط و تفرید کی طرف ہم جا رہے ہیں، مذہب میں نہیں کم ہے، مذہبی لوگوں میں کم ہے۔ میں نے غلط لفظ کہا تھا، جی مذہب تو بھرپور اعتدال کا نمونہ ہے۔ بالکل بالکل جی جی، بہت خوبصورت انداز میں آپ نے اس کو بیان کیا۔ میں 13 رجب اور یہ جو مولا علی کی ولادت ہے، اور یقیناً اگر ہم دیکھیں تو ہمیں کیا نظر آتا ہے کہ ایک مکمل شخصیت جو ہمیں نظر آتی ہے مولا کائنات۔ بے شک تمام معصومین، سارے ائمہ محمد و آل محمد کے گھرانے سے تعلق رکھنے والے ہر ہستی ایک مکمل ہے، لیکن ایک جو مثال دی جاتی ہے مولا علی کی، ان کی شخصیت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم اپنے ٹاپک کو آگے بڑھانا چاہیں گے۔ جی جی دیکھیے، طاہرین علیہ السلام کے درمیان مولا کائنات کی جو منزلت ہے وہ پیغمبر کے ارشادات سے بھی سامنے آتی ہے، بالکل، اور ان کے رشتوں سے بھی۔ پہلی بات یہ ہے کہ وہ ابو الائمہ ہے، 11 اماموں کے باپ ہے، بے شک بے شک، اور باپ اولاد کے لیے جو حیثیت رکھتا ہے وہی حیثیت مولا کائنات کی، وہی منزلت ہے امہ کے لیے۔ بالکل، دوسری بات یہ ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں اکثر دہراتا ہوں اس بات کو، جی کہ الحسن والحسین سیدہ شباب الجنہ، جنت کے جوانوں کے سردار حسن اور حسین ہیں، جی اور اس میں سارے جنتی شامل ہو گئے۔ لیکن اس کے بعد فوراً فرمایا ابواہما افضل منہما، لیکن حسن حسین جو جوانہ جنت یعنی جنتیوں کے سردار ہیں، مگر یہ یاد رکھنا کہ ان دونوں کے بابا ان سے بھی افضل ہیں۔ سبحان اللہ، تو بعد رسول مخلوق خدا میں افضل ترین وجود مولا علی کا ہے، اور افضل ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جو صفات کمال و جلال الہیہ ہیں اللہ نے ان کا مظہر بنایا انسانوں کو، بالکل، اور انسانوں کی مخلوق کی دنیا میں انسان کو برتر بنایا ہے، کوئی مخلوق انسان سے برتر نہیں ہے، بالکل، اور انسانوں میں اول مخلوق سے برتر کوئی مخلوق نہیں ہے، بے اور شک، اول مخلوق کے دوسرے حصے کا نام مولا علی ہے۔ لہذا بعد رسول مولا علی سے برتر کوئی وجود نہیں، لہذا ان سے زیادہ کامل تر بھی کوئی نہیں ہو سکتا، ان سے زیادہ افضل بھی کوئی نہیں ہو سکتا، ان سے زیادہ جامع تر بھی نہیں ہو سکتا کوئی، اور ان کی زندگی میں انسانیت سیکھنے کے تمام پہلو ہیں، جس کو سمیٹ کے میں اکثر ایک جملہ جو لاتا ہوں، جاڑ دورداغ جو عیسائی مصنف ہیں، ندائے عدالت انسانی کے نام سے ان کی کتاب کا ترجمہ بھی ہوا ہے، صوت العدالت الانسانیہ، بہت اچھی کتاب ہے، پڑھی جائے۔ اس میں وہ عیسائی انہوں نے مولا علی کی زندگی کا خلاصہ کیا ہے کہ من اللہ مع اللہ اللہ، اللہ سے شروع ہوئی، اللہ کے ساتھ زندگی جاری رہی، اللہ کی طرف واپسی ہو گئی۔ بالکل یہ علی کی زندگی کا خلاصہ ہے۔ بالکل بالکل، اور مولا علی نے اس طرح اشارہ کیا تھا، کعبے میں ولادت کے بعد جب مسجد میں شہادت نصیب ہوئی تو فرمایا فزتو برب الکعبہ، جی رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا کہ اس امانت کو محفوظ کیا اور اس کو وہی مصرف کیا جو اللہ جس پر راضی تھا، اور اس کی بارگاہ میں پہنچا دیا، اور کامیاب زندگی بسر کرنے کا دعویٰ علی نے بعد میں کیا۔ اللہ نے تصدیق اس کی پہلی کر دی تھی جب شب ہجرت بستر پر لیٹنے پر فرما دیا تھا، سبحان اللہ، الناس من یشری نفسہ ابتغاء مرضات اللہ، جی کہ ہیں ایسے جو اللہ کی رضا تک پہنچ جاتے ہیں
جی تو اللہ نے تصدیق بعد میں کی کہ علی پہلے کر دی کہ علی رضا تک پہنچے ہیں، سبحان اور اللہ، مولا بہت نے بعد خوبصورت. میں کہا کہ میں کامیاب ہو گیا. واہ، بالکل بالکل، بہت بہت اچھے طریقے سے آپ نے بیان کیا. اور اسی کے حوالے سے بات کریں گے مولانا صاحب آگے. اب ہم پریکٹیکل لائف میں آپ تھوڑا بتائیں گے کہ کس طریقے سے اور ہم اپنی اولاد کی، اپنے چھوٹوں کی، یا اپنی خود کی بھی، کیونکہ ظاہر سی بات ہے جی جی. کوئی انسان مکمل نہیں ہوتا، ہم سب جانتے ہیں، کس طریقے سے ائمہ معصومین اور کی تعلیمات کو کس طریقے سے ہم اور فائدہ اٹھا سکتے ہیں اور اٹھانا بھی چاہیے. دیکھیے، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ معرفت ضروری ہے. معصومین علیہ السلام کی سیرت کے جو کا پہلو ہے وہ اس تک ہمیں پوری طرح پہنچنا واجب ہے ہمارے اوپر. بالکل. کیوں واجب ہے؟ اس لیے کہ پروردگار عالم نے صاف لفظوں میں کہا ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. تمہیں جو زندگی بسر کرنا اس کا ماڈل تمہیں پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو بنانا ہے. بالکل بالکل. تو جب ہمیں ماڈل ان کو بنانا ہے تو انہیں پہچانے بغیر کیسے ہم ان کو اپنی زندگی کا نمونہ بنا سکتے ہیں. ان کی زندگی کا ہر پہلو ہماری زندگی کے ہر پہلو کے لیے ضرورت بن گیا کہ ہم اسے جانیں. اور ان کی گود میں پلنے والے سارے کے سارے محمد تھے، کلنا محمد. ہر دور میں محمد آتا رہا 260 سال تک. تو پھر ہمیں ان سب کی سیرت پڑھنا چاہیے. بالکل. پہلی بات یہ ہے کہ ابھی ہمارے پاس معلومات تک پہنچنے کے ذریعہ مجالس رہ گئی ہیں. اگر یہی ذریعہ رہ گئی ہیں تو پھر مجالس میں ہم اس بات کی کوشش کریں کہ معصومین علیہ السلام کی ولادت و شہادت کے موقع پر کم سے کم اسے منبر تک لائیں، اس شاعر کو بھی اور اس خطیب کو بھی، کہ جو ان مجالس و محافل میں اس دن صرف اس معصوم کا ذکر کرے، اس میں ان کے زندگی کے پہلوؤں کو پیش کرے، ان کی معرفت پیدا کرائے، بالکل. ان کے فضائل کو بیان کر کے ان کی معرفت پیدا کرائے، اور ان کی سیرت کو بیان کر کے. ان کے فضائل کو سن کے ہمارے دلوں میں جذبہ محبت پیدا ہوگا جو ہمیں ان کے قریب لائے گا، جی جی. ان کی سیرت اپنانے کے لائق بنائے گا. ہمارے ہاں سیرت کے نمونے کم بیان کیے جاتے ہیں. دوسری ضرورت ہے جسے ہمیں اپنانا چاہیے، جس سے ہم نے دوری اختیار کر لی، کتاب پڑھنا. پڑھنے کا شوق ہمارا بہت کمزور ہو گیا ہے. بالکل، اب اور تو پڑھنے رہا میں ہی بھی نہیں. ہم اپنی مرضی کے پابند ہو کے پڑھتے ہیں، ہمیں جو اچھا لگتا ہے وہ پڑھتے ہیں. جی. جبکہ مزاج یہ ہونا چاہیے کہ ہمیں معرفت اہل بیت بڑھانے کے لیے وہ کتابیں پڑھنا ہے جن میں ان کی معرفت کے تذکرے ہیں. بالکل. ہمارے بر صغیر میں مجالس سنتے سنتے ایک مزاج بن گیا ہے کہ ان کی زندگی کے اس پہلو کو ہم سب سے زیادہ ڈھونڈتے ہیں جہاں ہمیں ان کی زندگی میں کوئی کرامت یا کوئی ایسا واقعہ جو معجزاتی کیفیت کا ہو وہ دکھائی دیتا ہے. ہم ان پہلوؤں پہ زیادہ جاتے ہیں. اور ہمارے یہاں کتابیں ویسی زیادہ لکھی گئی اس لیے کہ ہمارا مقابلہ پچھلے صدی میں ان افراد سے تھا جو ان کی عظمتوں کے منکر تھے، فضیلتوں کے، لہذا عظمت و فضائل کو مشتمل کتابیں علماء نے لکھی. جی. لیکن اب جب ہمارا مقابلہ نہیں ہے ان سے، اگر ہے بھی تو کافی کام ہو چکا ہے، تو ہماری اپنی ضرورت ہے معصومین کی سیرت کو پڑھنے اور سمجھنے کی. لہذا اب وہ کتابیں پڑھی جانا چاہیے جو ان کی سیرت کو بیان کرتی ہیں اور ان کو سمجھنے دیتی ہیں. اس میں بار بار نام لیتا ہوں، بہت کتابیں ہیں، نیٹ پہ جا کے دیکھا جائے، جی. جو پوری سیرت کے سلسلے کو ایک چھوٹی سی کتاب میں سمجھا جا سکتا ہے. رہبر انقلاب اسلامی آیت اللہ العظمہ خامنئی کی کتاب 250 سالہ انسان ہے، جس کے میں ریکمنڈ کروں گا. انگلش، اردو ہر زبان میں موجود ہے. پھر میں گزارش اپنے جوانوں سے کروں گا کہ آپ نیٹ سے واقف ہیں، گوگل پہ جائیں اور اس کے بعد وکی شیعہ اور وکی فقہ کے نام سے 2 ویب سائٹ ہیں، ان پر ٹائپ کریں. آپ کو جو پڑھنا ہے آپ کو انشاءاللہ وہاں بھروسے کی چیزیں ملیں گی، سیرت معصومین سے جڑی ہوئی بھی، ان کے اخلاق سے، تاریخ سے، فقہ سے، عقائد سے. یہ 2 ہیں ویب سائٹس ہیں. پھر وہیں پہ آپ کو دوسرے ویب سائٹ کے لنک بھی ملیں گے. لہذا بھروسے والی ویب سائٹ پہ جا کے پڑھنے کا ذوق بڑھایا جائے، سیرت کو سمجھا جائے تاکہ اس سیرت تک ہم خود کو پہنچا سکیں. ابھی ہم ان کے فضائل کو صرف دیکھ رہے ہیں اور ہم نے ان کی سیرت کو نہیں سمجھا ہے. میں یہ سچائی بلا جھجک عرض کرتا ہوں. جی مولانا صاحب، ایک بات اور میں آپ سے کرنا چاہوں گی کہ جیسے تربیت امت و معصومین ہمارا ٹاپک ہے، اس بہت کم وقت ہمارا رہ گیا، لیکن چند الفاظ میں اگر آپ جو نہج البلاغہ
किस तरीके से एक अच्छी तरबियत में मतलब हेल्पफुल रह सकती है, थोड़े से अल्फाज में, क्योंकि बिल्कुल हमारे लास्ट 2 मिनट्स रह गए। मैं इस सिलसिले में नहजुल बलागा के बजाय मैं ये कहना चाहूँगा कि तरबियत के सिलसिले मासूमीन के इरशादात के मजमूए बहुत से हैं। नहजुल बलागा बादस कुरान करीम है, उसके समझने के लिए काफ़ी बड़ा शऊर चाहिए। नहजुल बलागा पहली किताब नहीं है अखलाक और तरबियत की, जो हम 6ठे दर्जे और 8वें दर्जे के लायक लोग हैं दीनियात पढ़ने में, वो हम अगर सीधे किताब एमए और पीएचडी को उठा लेंगे तो हमारी अक्लों से ऊपर चली जाएगी। एक हमारे अंदर ये भी खराबी पैदा हो गई है कि हम इन उलूम में, दीनी उलूम में हम लोग हाई स्कूल लेवल की नॉलेज भी नहीं रखते और हम सीधे कुरान और नहजुल बलागा उठा के उससे अपने उलूम में इजाफा करना चाहते हैं। मैं मना नहीं कर रहा, लेकिन मैं करूँगा कि इन नहजुल बलागा को पढ़ के जिन उलमा ने किताबें लिखी हैं वो किताबें हमें पढ़ना चाहिए। काफ़ी पढ़ के जिन्होंने किताबें लिखी हैं उनको पढ़ना चाहिए ताकि हम आसानी से समझ सकें। तरबियत के सिलसिले में खुद नहजुल बलागा, तरबियत के सिलसिले में सहीफ़ा कामिला, ये 2 किताबें बहुत अहम हैं। और उसके अलावा एक बेहतरीन तरबियत का ख़जाना है मासूमीन अलैहिस्सलाम की दुआएं, जिनमें से एक बहुत बड़ा हिस्सा मफातिहुल जनान में मौजूद है। अगर उन दुआओं को मैं तर्जुमे के पढ़ा जाए तो हम उन दुआओं से भी तौहीद से लेके अक़ायद के तमाम मराहिल, अखलाकियात, आमाल, सीरत, हयात के मुख्तलिफ पहलू, आदाब ज़िंदगी, सब कुछ इंशाअल्लाह इन दुआओं के ज़ख़ीरे में सीखने को मिल जाएगा। जी बहुत शुक्रिया क़िबला, आपने बहुत खूबसूरती से अपने टॉपिक के बारे में हमें बयान फरमाया। और अब हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो जाता है, हम आपसे इजाज़त लेंगे। नाज़रीन, बिल्कुल हमारे वक्त का जो प्रोग्राम का वक्त है वो बिल्कुल ख़त्म होता जा रहा है। बस एक नज़म के चंद अशार हैं कि क्योंकि आज विलादत है पाकिस्तान के हवाले से और कल हमने यहाँ जश्न मनाया और जश्न का दिन की कोई वो नहीं है कि इल्म कुरान की तफसीर इमाम बाकर, अपने अजदाद की तस्वीर इमाम बाकर, आपके दर पे जो आता है वो हो जाता है पाक, मायने आये तथीर इमाम बाकर, और इल्म हिकमत के ज़फ़र आते हैं मीनार नज़र, कर दिए आपने तामीर इमाम बाकर। और बस नाज़रीन, इसी के साथ मैं अपने प्रोग्राम को इख्तिताम की तरफ लेकर जाऊंगी, इसी दुआ के साथ कि परवरदिगार आलम हमें हर हवाले से आइम्मा रसूल और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी अहले बैत अलैहिस्सलाम की खुशियों में खुशियाँ मनाने की तौफीक अता करे, उनके गम में गम मनाने की तौफीक अता करे और उनके जो उनकी सीरत है उसको अपनाने की, यही आज का हमारा मैसेज है, अपनाने की पूरी कोशिश करें जिस हद तक कर सकते हैं। इसके साथ ही नाजरीन, आज की सुबह नूर के प्रोग्राम से मैं सबीना नदनान आपसे इजाज़त लेना चाहूँगी। इंशाल्लाह कल फिर सुबह नई फिक्र के साथ आपकी खिदमत में आ सके। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अपनी दुआओं में शामिल रखिएगा। इसके साथ ही खुदा हाफिज़ व नासिर।